ये मेरे साथ थोड़ी सी जो है ना एडजस्ट होगी। वो मेरे पीछे इस टाइम पे जगह आप देख रहे हैं, यहाँ से बादल बहुत ज्यादा काले आए हैं। तो क्या है, जिंदगी इसीलिए बनी है ना, शरारतें करने के लिए। हालांकि जिंदगी इसीलिए एंजॉय करने। हाँ जी गाइस, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आप सबके गाँव से बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट एक नई लोकेशन पे एक नई जगह पे आज ब्लॉग का स्टार्ट कर रही हूँ। शाम का टाइम है और देखिए मौसम काफी ज्यादा इस टाइम पे जो है ना वो अबर आलूद हो चुका है। और हमारी जो नीचे ये वाली जमीन है ना, इनमें भी आज जो है ना वो हलचल चल चुका है। मौसम काफी अच्छा था, इसलिए मैंने कहा ब्लॉग यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं। और अभी देखें ऊपर आधी तूफान आया, बारिश पता नहीं होती है नहीं होती, मानसून का जो है ना वो सिलसिला शुरू हो चुका है। सो अभी मैं बस ब्लॉग स्टार्ट करती हूँ, आगे जो भी होगा फिर आप लोगों से शेयर करूंगी, तो ब्लॉग को एंड तक देखते रहिए। ये है जी हमारी हीर। हेलो हीर, ये हमारा रांझा, ये रही हमारी हीर, ये हमारी ससी और उस तरफ हमारी रेखा है। हेलो हीर। ये मेरे साथ थोड़ी सी जो है ना वो एडजस्ट होगी। वो वाली दोनों जो है उनसे मुझे डर लगता है, ये इतना मुझे कुछ नहीं कहती। कोई नहीं आना, इधर नहीं आना। अच्छा सारे कहते हैं तुम्हारी तरह छोटी सी है ये। इस तरह बादल देखिए आप, सही काले से बादल आ गए हैं। इस टाइम पे जगह आप देख रहे हैं, यहाँ से बादल बहुत ज्यादा काले आए हैं, बहुत गहरे। देखें ये चक्कर है, यहाँ से बहुत ज्यादा, बाकी हर तरफ बादल हैं लेकिन इतने गहरे नहीं है जितने यहाँ पे। यहाँ पे बादलों में छुपा मुहर्रम का चांद भी देख लें आप। ऐसे तो मेरी लास्ट ब्लॉग में आप लोगों ने देख ही लिया था, आज भी यहाँ पे देख लें। दूर पहाड़ के साथ आपको लाइट नजर आ रही होगी, लेकिन हमारे पूरे गांव में इस टाइम जैसे आंधी चली है लाइट जा चुकी है। यहाँ पे पूरे गांव में आपको कहीं पे भी लाइट नजर नहीं आएगी इस टाइम पे। पूरे हमारे गांव की लाइट जो है ना अभी सिर्फ हल्की हल्की आवाज़ चल रही थी जब इन्होंने बंद कर दी। उसके बाद ये बादलों का चमकना और बाद जो है ना ये आंधी वगैरह चलना स्टार्ट हो गया। अच्छा जी, अभी हमारी मैडम जो है ना वो आ चुकी है नमाज पढ़ के। तो हमारे ना जो लास्ट ब्लॉग था, जो हम नहीं बारिश में गए थे घूमने के लिए, चर्सी के साथ हमने मुकाबला किया था। चर्सी आइस का नशा करता है, थोड़ी होती है। हाँ, तो उसके नीचे ना बहुत सारे मतलब लोगों ने कमेंट्स किए हुए थे, व्हाट अ वेदर, ब्यूटीफुल रेन, और बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स थे। लेकिन एक ना कमेंट आया था शरारती बच्चियां। तो क्या है, जिंदगी इसीलिए बनी है ना, शरारतें करने के लिए। हालांकि जिंदगी इसीलिए एंजॉय करने। हाँ जी गाइस, मजे लेने के लिए। देखा रात के इस पहर भी हम लोग यहाँ पे इंजॉय कर रहे हैं, हम लोग वेदर इंजॉय कर रहे हैं। तो मैंने कहा इसको बता दी। वैसे कमेंट्स ज़्यादा मैं ही रीड करती हूँ, कमेंट्स रीड नहीं करती। तो बता दूँ क्या करती होती हूँ मैं, क्या करती हूँ मैं, ड्रामा देखती हूँ। हाँ जी, ये बस ड्रामा देखती रहती है और ब्लॉग में कभी कभार आ जाती है। अच्छा, आपको आगे कुछ वीडियो में अपना एक मिनट ड्रामा दिखाऊंगी जो हम लोगों ने बहुत फनी किया था, बहुत हम लोग उस पे हंसे थे, आप लोग भी बहुत हंसोगे, बहुत मजा आया था उस पे कसम से। हाँ जी, चलिए इंशाल्लाह वो भी आप लोगों से शेयर करेंगे। बाकी हम लोग जो है ना कमेंट्स मैं रीड करती हूँ, सारे जो जितने भी एडिटिंग के काम, ये जितने भी हमारे सोशल मीडिया के काम होते हैं वो सारे मैं देखती हूँ। बाकी घर के काम ये देखती है। देखिए हर कोई ना मिलजुल के काम करता है। अब घर के काम अगर ये करती है तो मेरे लिए जो है ना पॉसिबिलिटी हो जाती है कि मैं अपने सारे जो सोशल मीडिया के काम है वो देख लूँ। अगर मुझे दोनों एक साथ साथ करने पड़े तो देखिए मेरे लिए भी मुश्किल हो जाएगा। जितना मुझसे पॉसिबल हो सकता है मैं सब काम भी करवाती हूँ, और उसके साथ साथ हम लोग जो है ना वो मिलजुल के काम भी करते हैं, घर के भी और सोशल मीडिया के काम भी करते हैं। तो आप लोग जो है ना वो नेगेटिव कमेंट्स ना किया करें, नेगेटिव ना लिया करें हर बात को। बाकी शरारती बच्चियां तो हम हैं और हमेशा रहेंगे। हमारे सारे ब्लॉग्स आपको शरारतों से भरपूर मिलेंगे। सो आप लोगों ने आज ढेरों ढेर जो है ना वो कमेंट्स में हम लोगों के लिए दुआएं भी करनी है और सबके लिए दुआएं करनी है, हमारी दुआएं भी सबके लिए।
اور پھر کیا ہے یعنی کہ ابھی آپ کا کرو جیسے کہہ رہے ہیں چھوڑا پٹ جو اچھا ان کو پنجرے سے ابھی اس لیے نہیں نکالا کہ یہ نا بڑی بڑی ڈاڈی ہے یہ جا کے ساری مرغیوں کو مارتی ہے، اس لیے ابھی تک ہم لوگوں نے ان کو پنجرے سے نہیں نکالا، اور باقی ساری مرغیاں دیکھیں اوپر والے پنجرے سے نکال دی، نیچے والے پنجرے میں ابھی تک یہ بند ہے، اور اس کو اکیلا ہم بند کرتے ہیں ورنہ یہ سب کو مارتی ہے، بڑی ڈاڈی ہے یہ والا برتن نا یہاں پہ اس لیے رکھا ہوا ہے کہ جب بہت زیادہ گرمی تھی نا، ابھی تو دیکھیں ہریالی ہوگی ہر طرف، بارشیں جو ہے نا وہ ہوگی، لیکن پہلے یہاں پہ بہت زیادہ گرمی تھی، کچھ بھی نہیں ہوتا، جانور اکثر نا یہاں سے کبھی یہاں سے کھیتوں میں سے جو لوگوں کے جانور تھے نا وہ آ جاتے تھے، ہم لوگ بھر کے رکھ دیتے تھے تاکہ جانور جو ہے نا وہ پیاسے نہ رہے، اس میں سے پانی پی لیں، پھر ابھی تک یہ پڑا ہوا ہے، اس کو روز دھو کے پانی بھر لیتے ہیں تاکہ اگر لائٹ نہ ہو تو ہمارے جانور بھی جو ہے نا ان کے لیے بھی پانی اسٹور ہوا ہو۔ ابھی موٹر چل رہی ہے، آپ کو آواز بھی آ رہی ہوگی، چیک کریں۔ رات میں نے ولاگ یہیں سے اسٹارٹ کیا تھا اور ابھی میں دوبارہ جو ہے نا وہ یہاں پہ آئی ہوں، تو بارش تو خیر رات کو اتنی زیادہ نہیں ہوئی، بس ہلکی پھلکی ہوئی ہے، لیکن آندھی طوفان جو ہے نا وہ بہت زیادہ آیا، گنجن مچا گیا۔ اب چلتے ہیں گھر کی صفائیاں کرتے ہیں، تب تک آپ لوگ میرا ولاگ دیکھیں، میں ذرا گھر کی صفائیاں کر رہا ہوں۔ کو آزادی کا پروانہ مل گیا، اپنے بچوں کو نا ایسے پنجے مار کے یہاں سے کیڑے مکوڑے ڈھونڈ کے دے دیے، تو یہ دیکھیں اپنا اپنا حصہ لے کے نا سارے ادھر جا رہے ہیں، اور یہ ہماری آفیشیل چرپائی ہے جو کہ یہیں پہ ہوتی ہے، اور یہاں پہ سارے بیٹھتے ہیں، مطلب مرد یہاں پہ ان کو ہوتے ہیں، مرد نہ ہو تو ہم خواتین ساری جو ہے نا وہ یہاں پہ خوبصورت سی جگہ پہ نا یہاں پہ بیٹھ کے ہوا انجوائے کرتے ہیں۔ ابھی بھی اتنے مزے کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے۔ اچھا جی، آج کی اس خوبصورت سی لوکیشن پہ بیٹھ کے میں اپنا یہ خوبصورت سا ولاگ اینڈ کرتی ہوں۔ میری پیاری سی کیوٹی فیملی، آئی ہوپ کہ میرا آج کا ولاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا، اچھا لگا تو ولاگ کو لائک کر دیجیے گا، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا۔ رات کو ولاگ اسٹارٹ کیا، آندھی طوفان آیا، اس کے بعد میں آگے ولاگ کنٹینیو نہیں کر سکی، تو صبح اٹھ کے جو چھوٹے کلپس میں نے آپ لوگوں سے شیئر کیے، کیونکہ آپ کو پتہ روٹین کے وہی کام ہوتے ہیں، جھاڑو پوچھا، ناشتہ، صفائیاں، جانوروں کے کام جو ہے نا وہ کبھی کبھی انکل کر دیتے ہیں، کبھی کبھی ہماری بار آگے کر دیتے ہیں، صرف مرغی ہوئی ہے نا وہ میں نے نکال دیا۔ سو یہ پیارے پیارے ویڈیوز بھی آپ لوگ انجوائے کریں، اور بلاگ بھی آپ لوگوں نے انجوائے کیا ہوگا۔ سو اگر آپ لوگ چینل پر نہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور کامنٹ سیکشن میں آ کے اپنی پیاری پیاری رائے دینا تو بالکل بھی مت بھولیے گا۔ لوگ رائے دے رہے ہیں اس کے لیے آپ لوگ کا بہت بہت زیادہ شکریہ، اور آپ لوگوں کے سارے کامنٹس بھی پڑھتی ہوں، سب کے کامنٹس پڑھتی ہوں، سب کا بہت بہت شکریہ، اور جو لوگ کامنٹس نہیں کرتے آپ لوگوں سے بھی ریکویسٹ ہے آپ لوگ بھی جو ہے وہ کامنٹ سیکشن میں آ کے اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔
सो ब्लॉग को यहाँ पे मैं एंड करती हूँ और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट किसी और इंटरेस्टिंग ब्लॉग में. तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी ढेर सारी दुआ में याद रखिएगा. अल्लाह हाफिज़.